हाजा, हर लफ्ज़ के शुरू में आप इस हाजा को बढ़ा लीजिए। आप कहेंगे हाजा बैतुन, किसी इमारत के बारे में आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या है, तो आप कहेंगे मा हाजा, जवाब दिया जाएगा हाजा बैतुन। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम फ़ी हाज़ल बरनामजिल मुबारक बरनामज तहद्दुस बिल्लुग़तिल अरबिय्या। मोहतरम नाज़रीन, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ अरबिक स्पीकिंग कोर्स के इस एपिसोड में। उम्मीद है कि आप सब बख़ैर आफ़ियत होंगे और हमारे इस कोर्स से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, पिछले कुछ एपिसोड में हमने मुज़क्कर और मुअन्नस की बहस को समझा है, यानी मास्कुलिन और फेमिनिन की बहस को। आइए अभी भी हम उसी को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। पीछे बताया गया था कि अगर करीब में कोई चीज़ है और वो मास्कुलिन है तो उसे हाजा कहते हैं। उसकी तरफ इशारा करने के लिए हाजा का इस्तेमाल किया जाएगा। और अगर करीब में कोई चीज़ है और वो फेमिनिन है तो उसकी तरफ इशारा करने के लिए हाज़िही बोला जाएगा। जैसे हाज़ा कुर्सियुन, हाज़ा कुर्सियुन, हाज़िही सब्बूरतुन, हाज़ा कुर्सियुन, हाज़िही सब्बूरतुन, हाज़ा अनफुन, हाज़ा अनफुन, हाज़िही उज़ुनुन। आप ये भी जान चुके होंगे कि दूर के लिए, दूर की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए अरबी में ज़ालिका आता है अगर वो मास्कुलिन है यानी मुज़क्कर है। लेकिन आपने अब तक ये नहीं जाना है कि दूर की चीज़ अगर फेमिनिन है तो उसकी तरफ इशारा करने के लिए कौन सा लफ्ज़ आता है। तो आइए हम आज के इस एपिसोड में इसी को जानेंगे और उसको लेकर मश्क भी करेंगे। अगर कोई चीज़ हमसे दूर है और वो फेमिनिन है, हम उसकी तरफ इशारा करके कहना चाहते हैं वो, तो उसके लिए तिलका का लफ्ज़ आता है। तिलका। इससे पहले शुरू में ही आप जान चुके हैं कि अगर दूर की चीज़ मास्कुलिन है और उसकी तरफ हमें इशारा करना है तो ज़ालिका आता है। ज़ालिका, ज़ालिका, तिलका। हमें कहना है वो फ़ातिमा है। थोड़ी सी दूरी पर कोई लड़की खड़ी है, हम उसके बारे में अगर पूछना चाहेंगे तो हम कहेंगे मन तिलका, कोई ख़ातून है, मन तिलका, वो कौन है। तो जवाब दिया जा सकता है तिलका फ़ातिमतु, तिलका आइशतु, तिलका मरियमु, तिलका मरियमु। इसी तरीक़े से थोड़ी सी दूरी पर कोई चीज़ है और वो फेमिनिन है तो हम माँ या माज़ा लगाकर उसके बारे में सवाल कर सकते हैं। माज़ा तिलका, माज़ा तिलका, वो क्या है। जवाब दिया जा सकता है तिलका साअतुन, तिलका साअतुल जिदारी, तिलका मदरसतुन, तिलका जामिअतुन, तिलका हदीक़तुन। इसी तरीक़े से हम दूर की चीज़ को लेकर कोई बात कह सकते हैं। आइए मज़ीद इसको समझते हैं वज़ाहत के साथ। तो ज़ालिका के बाद अगर हम साअतुन लाना चाहें और तिलका के बाद ज़ैदुन लाना चाहें तो क्या ये चीज़ दुरुस्त है? क्या ऐसा हो सकता है? ऐसा नहीं हो सकता। हम ज़ालिका फ़ातिमतु, ज़ालिका साअतुन नहीं कह सकते। इसी तरीक़े से तिलका ज़ैदुन, तिलका कुर्सियुन हम नहीं कह सकते। सही तरीक़ा यह है कि हम साअतुन को तिलका के साथ रखें और ज़ैदुन को ज़ालिका के साथ रखें। ज़ालिका ज़ैदुन, ज़ालिका क़लमुन, तिलका फ़ातिमतु, तिलका साअतुन।
تو آپ نے دیکھا اگر دور کی چیز کی طرف ہم اشارہ کر کے کہیں گے کہ وہ فاطمہ ہے یا وہ گھڑی ہے تو ہم تلکا کا استعمال کریں گے، اور اگر وہ ماسکولین ہے، وہ کوئی مذکر ہے تو ہم ذالکا کہیں گے، ذالکا زیدن، ذالکا کرسیٌ۔ آئیے اب ہم اس کو لے کر کچھ جملے بناتے ہیں۔ سوال کیا جا رہا ہے من ہذہ، آپ کے آس پاس دو خواتین کھڑی ہیں تو آپ ان کے بارے میں سوال کر سکتے ہیں من ہذہ ومن تلکا، ایک آپ سے تھوڑا نزدیک ہے، ایک آپ سے تھوڑا دور ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں من ہذہ ومن تلکا، من ہذہ ومن تلکا۔ جواب دیا جا سکتا ہے ہذہ آمنہ وتلکا فاطمۃ، ہذہ آمنہ وتلکا فاطمہ۔ پھر آپ مزید اس گفتگو کو جاری رکھ سکتے ہیں، ہذہ طبیبہ وتلکا ممرضۃ، ہذہ طبیبۃ وتلکا ممرضۃ، ممرضۃ یعنی نرس، ہذہ طبیبہ وتلکا ممرضہ۔ اسی طریقے سے آپ مزید گفتگو کو جاری رکھ سکتے ہیں، ہذہ طویلہ وتلکا قصیرہ، طویلۃ یعنی لمبی، قصیرۃ یعنی پستہ قد، ہذہ طویلہ وتلکا قصیرہ۔ اسی طریقے سے مزید آپ اسی بارے میں گفتگو کر سکتے ہیں، ہذہ من الہند، یعنی یہ ہندوستان سے ہے، انڈین ہے، ہذہ من الہند وتلکا من الیابان، ہذہ من الہند وتلکا من الیابان۔ اور اگر کوئی مرد ہے، دو لوگ آپ کے پاس کھڑے ہیں، ایک تھوڑا سا آپ کے نزدیک ہے، ایک تھوڑا سا آپ سے دور ہے، تو اس کے بارے میں کیسے سوال کریں گے، من ھذا، من ھذا ومن ذالک، من ھذا ومن ذالک، یہ کون ہے اور وہ کون ہے، تو آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں ھذا علی وھذا حامد، من ھذا ومن ذالک، ھذا حامد وذالک محمود، یا وذالک علی وذالک خورشید۔ تو آپ نے فرق سمجھا کہ تلکا اور ہذہ کہاں پر استعمال کیا جائے گا اور ھذا اور ذالکا کہاں پر استعمال کیا جائے گا۔ یہ تو تھا ہذہ اور تلکا کا استعمال کسی شخص کو لے کر، اب آئیے ہذہ اور تلکا کا استعمال ہم سیکھ لیتے ہیں کسی چیز کو لے کر۔ اگر جس چیز کی طرف ہم اشارہ کر رہے ہیں وہ ماسکولین ہے تو وہاں پر ھذا یا ذالکا آئے گا، قریب کی چیز کے لیے ھذا اور دور کی چیز کے لیے ذالکا۔ اور اگر جس چیز کی طرف ہم اشارہ کر رہے ہیں وہ فیمنین ہے تو ہم قریب کی چیز کے لیے ہذہ کہیں گے اور دور کی چیز کے لیے تلکا، یعنی چیز میں اور شخص میں کوئی فرق نہیں رہے گا اس معاملے میں۔ ہمیں کہنا ہے ہذہ غسالۃ وتلکا ثلاجۃ، یعنی یہ ہذہ غسالہ وتلکا ثلاجہ، ہذہ سیارۃ المدیر وتلکا سیارۃ المدرس۔
हादिही सय्यारतुल मुदीर व तिल्क सय्यारतुल मुदर्रिस, ये मुदीर की कार है और वो उस्ताद की कार है, टीचर की कार है। अब इसी को हम मज़ीद गुफ्तगू को आगे बढ़ा सकते हैं। हादिही गालियतुन व तिल्क रखीसतुन। हादिही गालिया व तिल्क रखीसा। हादिही सय्यारतुल मुदीर व तिल्क सय्यारतुल मुदर्रिस। हादिही गालिया व तिल्क रखीसा। गालिया इसके माना आप जानते ही होंगे, गालियतुन महंगी, रखीसतुन सस्ती। हादिही गालिया व तिल्क रखीसा। हादिही जमीला। हादिही जमीला व तिल्क सय्यिआ। सय्यतुन के माना होते हैं बुरी। हादिही जमीला व तिल्क सय्यिआ। हादिही याबानिया। हादिही याबानिया व तिल्क महल्लिया। हादिही याबानिया व तिल्क महल्लिया, ये जापानी है। व तिल्क महल्लिया, महल्लियतुन के माना है लोकल। इसी तरीके से हम कह सकते हैं हादिही मुस्तवरदा। मुस्तवरदा ये आपके लिए नया लफ्ज़ है, इसको मैं लिख के बता देता हूँ ताकि आपके जहन में अच्छे से बैठ जाए। मुस्तवरदा, मुस्तवरदतुन। मुस्तवरदतुन के माना होते हैं इम्पोर्टेड, इम्पोर्टेड। हादिही मुस्तवरदतुन, ये इम्पोर्टेड है। और अगर मास्कुलिन है तो हम ता को हटा देंगे और कहेंगे मुस्तवरदुन। हादा अल-जव्वालु, अल-जव्वालु मुस्तवरदुन। अल-कुर्सिय्यु मुस्तवरदुन। अल-हासूबु मुस्तवरदुन। तो नाज़रीन, इस तरीक़े से हम एक ही चीज़ के बारे में गुफ्तगू को आगे बढ़ा सकते हैं। देखिए हमने शुरू कहाँ से किया, हादिही सय्यारतुल मुदीर व तिल्क सय्यारतुल मुदर्रिस। फिर उसके बारे में मज़ीद हमने कहा हादिही गालिया व तिल्क रखीसा। हम कंपेयर करते चले गए, हादिही जमीला व तिल्क सय्या, हादिही याबानिया व तिल्क महल्लिया। इसी तरीक़े से हम ये भी कह सकते हैं हादिही जदीदा व तिल्क क़दीमा। हादिही जदीदा व तिल्क क़दीमा। और आगे हम ये भी कह सकते हैं हादिही सरीआ। सरीअतुन के माना होते हैं तेज़। हादिही सरीआ व तिल्क बतीआ। बतीअतुन के माना होते हैं सुस्त रफ्तार, सरीअतुन के एकदम उल्टा। सरीअतुन यानी तेज़, बतीअतुन यानी सुस्त। इसी तरीक़े से अगर मास्कुलिन है तो हम सरीउन और बतीउन कहेंगे। जैसे हमें कहना है मोबाइल सुस्त है, अल-जव्वालु बतीउन, अल-हासूबु बतीउन। और तेज़ है, अल-हासूबु सरीउन। आइए बतीउन का लफ्ज़ मैं आपको लिख कर बता देता हूँ। हादिही सरीअतुन व तिल्क बतीअतुन। तोय से है बतीअतुन। और अगर मास्कुलिन है तो हम कहेंगे बतीउन, बतीउन। नाज़रीन, अगर आपके सामने कोई लंबा जुमला बोलता है, लंबा सेंटेंस बोलता है या लंबी गुफ्तगू करता है, या आप किताब में लंबा सेंटेंस या लंबी गुफ्तगू पढ़ रहे हैं, तो उससे घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप उसको टुकड़े टुकड़ों में बांट दीजिए। पहले आप उसके
پارٹس کو سمجھیے. جب آپ کے پارٹ سمجھ میں آ جائیں گے تو آپ کو پورا اسٹرکچر بھی آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ پہلے آپ گھبرائیں نہ. کسی بھی بڑے سینٹنس کو دیکھ کر، کسی بھی بڑی گفتگو کو سن کر آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ پہلے ایک ایک لفظ کو حل کریں، پھر ایک ایک ٹکڑے کو حل کریں. انشاءاللہ آپ کو عربی بہت آسان نظر آنے لگے گی. ناظرین، آئیے ہم انہی مثالوں کی روشنی میں تھوڑی پریکٹس کرتے ہیں. ہمارے سامنے مرغی ہے، ہمارے سامنے بطخ بھی ہے. مرغی ہمارے پاس ہے اور بطخ ذرا دور ہے. ہم کہیں گے ہذہ دجاجۃ، ہذہ دجاجۃ وتلک بطۃ. عربی میں بطخ کو بطۃ بولتے ہیں. دجاجۃ یعنی مرغی اور بطۃ یعنی بطخ. دجاجۃ مرغی، بطۃ یعنی بطخ. اسی طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں ہذہ طابعۃ وتلک دباسۃ، ہذہ سخانۃ وتلک برادۃ، ہذہ سخانۃ وتلک برادۃ. یعنی یہ گیزر ہے اور وہ کولر ہے. ہذہ مکواۃ، ہذہ مکواۃ. این الثوب، این الثوب. ہذا خبز وتلک بیضۃ، خبز یعنی روٹی، بریڈ، اور بیضۃ یعنی ایگ، انڈا. یہ نئے لفظ ہے، آپ اس کو بھی لکھ لیں، نوٹ کر لیں. بیضۃ، بیضۃ یعنی انڈا، بیضۃ، بیضۃ. ھذا جاموس وتلک بقرۃ، جاموس یعنی بھینس. ھذا جاموس وتلک بقرۃ. ذالک دیک، دیک یعنی مرغا اور دجاجۃ مرغی. ذالک دیک وتلک دجاجۃ، ذالک دیک وتلک دجاجۃ. هل تلک مدرسۃ؟ نعم تلک مدرسۃ. اتلک مدرسۃ؟ لا تلک جامعۃ. اس طریقے سے آپ کسی سے سوال و جواب کر سکتے ہیں. اتلک دجاجۃ؟ لا تلک بطۃ. اتلک غسالۃ؟ نعم تلک غسالہ. اتلک غسالۃ؟ لا تلک ثلاجۃ. ھذا جمل وتلک ناقۃ، ھذا جمل وتلک ناقۃ. جمل کے معنی ہوتے ہیں اونٹ، جمل یعنی اونٹ، اور ناقۃ ایک لفظ آتا ہے، ناقۃ یعنی اونٹنی. ھذا جمل وتلک ناقۃ. ھذا رجل وتلک امرأۃ. هل هذا رجل؟ لا هذه امرأة. هل ذلك رجل؟ لا تلك امرأة. هذه ملعقة وتلك مكنسة. ملعقة کے معنی ہوتے ہیں اسپون، چمچہ. ملعقة مکنسة، مکنسۃ یعنی جھاڑو. ہذہ ملعقۃ وھذا کوب تلک مکنسۃ. مکنسۃ یعنی جھاڑو، تلک مکنسۃ. ھذا بیت المؤذن، ھذا بیت المؤذن وتلک شقۃ الامام. شقۃ الامام یعنی امام کا فلیٹ. ھذا بیت المؤذن وتلک شقۃ الامام. ھذا مستشفى الجامعہ، ھذا مستشفى الجامعہ وتلک حدیقتها. ھذا مستشفى الجامعہ وتلک حدیقتها.
جامعہ میں آپ کی یونیورسٹی میں آپ کا کوئی دوست آیا ہے, آپ اسے گھمانے لے جا رہے ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں ھذا مستشفی الجامعہ, یعنی یہ جامعہ کا ہاسپٹل ہے. وَتِلْكَ حَدِيقَتُهَا, اور وہ اس کا پارک ہے, اس کا یعنی جامعہ کا, یونیورسٹی کا. ھذا ملعب المدرسہ, یہ اسکول کا اسٹیڈیم ہے. ھذا ملعب المدرسہ. وَتِلْكَ مکتبتها, اور وہ اس کی لائبریری ہے. ناظرین اکرام, آج کے اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں i+ TV کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبر پر ٹرانسفر کریں.